नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फेस टू फेस और मैं हूं आपके साथ मुनीज़ मोइन। पाकिस्तान की सियासत में वज़ीर आज़म के अदवार में उनकी बेगमात का बहुत अहम किरदार रहा है और इसी एक किरदार के हवाले से बरतानवी जरीदे दी इकोनॉमिस्ट ने अपनी एक रिपोर्ट में इमरान खान के दौरे हुक्मरानी में होने वाले फैसलों पर उनकी अहलिया बुशरा बीबी के असरअंदाज होने का जिक्र किया है। सीनियर सहाफ़ी ओवन बेनेट जोन्स ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि साबिक वज़ीर आज़म के करीबी हलकों के मुताबिक बुशरा बीबी अहम तकर्रियों और रोज़मर्रा के सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश करती रहीं, जिससे इमरान खान के फैसला साजी के अमल पर रूहानी मुशावरत का रंग गालिब होने की शिकायत पैदा हुई। बुशरा बीबी के रूहानी असर के नतीजे में इमरान खान अपने इलाज करदा इस्लाहाती एजेंडे को नाफिज करने में भी नाकाम रहे। बाज़ मुबस्सिरीन के हवाले से रिपोर्ट में ये बताया गया है कि हसास इदारे के कुछ अफराद मुबैना तौर पर ऐसी मालूमात बुशरा बीबी तक पहुँचाया करते थे जिन्हें वो वज़ीर आज़म इमरान खान के सामने अपनी रूहानी बसीरत से हासिल मालूमात के तौर पर पेश किया करती थी। ये रिपोर्ट सीनियर सहाफ़ी ओवन बेनेट जोन्स और पाकिस्तान से जो खातून सहाफ़ी बुशरा तस्कीन है की जानिब से दी गई और इस रिपोर्ट में मजीद ये कहा गया है, यानी कि इंकशाफात किए गए हैं और उनके मुताबिक हुकूमत के खात्मे और नाकामियों के पीछे बुशरा बीबी का किरदार रहा। और इसी हवाले से हम कोशिश करेंगे कि उन्हीं से बात कर लें। पैनल में मौजूद हैं ब्यूरो चीफ पंजाब शहजाद हुसैन भट्ट साहब और प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रही हैं शरीक मुसन्निफ आदि इकोनॉमिस्ट की बुशरा तस्कीन साहिबा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नईम हैदर पंजोता हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ में बुशरा तस्कीन साहिबा आपसे करना चाहूँगी। आप काफ़ी सालों से गालिबन 24 साल से शोबा सहाफ़त से वाबस्ता हैं और एक अच्छी सहाफ़ी हैं, आपका शुमार होता है बड़े सहाफ़ियों में। मैं जानना चाहूँगी कि फिर अगर इतनी एक्सटेंसिव रिसर्च थी, इतना आपके पास नॉलेज था इस खबर के हवाले से, आपने इस पर काम किया, तो फिर इतनी देर क्यों कर दी हक़ाइक़ सामने लाने में, जबकि कई बार इससे पहले भी ये मामला सामने आता रहा? जी, जैसे कि आपने ख़ुद कहा कि मामला सामने आता रहा, तो पाकिस्तानी अवाम से तो कोई चीज़ ढकी छुपी नहीं थी। वो तो ये चीज़ें मीडिया पे, अखबारात में, सोशल मीडिया के ऊपर यहाँ पे तो रिपोर्ट हो रही थी। लेकिन जब इंटरनेशनल मीडिया ने इसमें इंटरेस्ट लिया, दैट वाज द टाइम लास्ट ईयर व्हेन बुशरा बीबी साहिबा जेल से पेरोल पे रहा हुई थी और पेशावर से लॉन्ग मार्च उन्होंने का आगाज़ किया इस्लामाबाद आने के लिए। सो दैट वाज द टाइम व्हेन शी emerged as a alleged leader of PTI कि PTI का फ्यूचर लोग उसके अंदर देख रहे थे या बुशरा बीबी खुद ऐसी किसी पोजीशन के अंदर आना चाह रही थी। सो दैट्स हाउ इट केम इनटू आवर माइंड। और ये स्टोरी एक्सक्लूसिवली बुशरा बीबी की शख्सियत, उनकी प्रोफाइल स्टोरी है। सो देयर इज़ अ डिफरेंस, ये कोई करंट अफेयर्स नहीं है या ये कोई और उनकी किसी उसके ऊपर नहीं है। इट वाज ऑल फॉर दैट एग्जैक्ट मोमेंट लास्ट ईयर नवंबर। उस वक़्त हमने इसको कंसीव किया। वेल, वी नेवर न्यू दैट शी विल अगेन बी अरेस्टेड। वी थॉट कि उनका पॉलिटिकल कैरियर का आगाज़ है एंड वी शुड डू इट। चीज़ें कुछ और तरह से हो गई, लेकिन फिर हमने चूँकि इसके ऊपर काम शुरू कर दिया था और इट टुक अस अराउंड 1 year 10 months या 1 year रफली कह लें कि इतना हमने इसके ऊपर काम किया और आज ये स्टोरी इवेंचुअली पब्लिश हुई है। आप इतनी यकीन से ये कैसे दावा कर सकती हैं कि जो कुर्बानियाँ दी जाती रहीं या ब्लैक मैजिक किया जाता रहा और छत के ऊपर से सिरियाँ जानवरों की मिलती रहीं? आपने कितने लोगों से बात की, कितने ज़राए से ये मालूम किया? आपके पास मुसद्दिका इत्तलात किस तरह से हैं? आपके सोर्सेज क्या हैं? इस तरह कोई भी बात कर दी जाए और एक इस फिगर के हवाले से, क्योंकि बैरिस्टर सैफ की जानिब से भी नफ़ी आ रही है और कहा यह जा रहा है कि बुशरा बीबी को मलाइन करने की कोशिश की जा रही है, तो फिर आपकी बात इंतहाई क्रेडिबल है, ये किस तरह से होगा? क्योंकि ये बात तो इस वक्त ज़बान ज़द आम हो गई है, लेकिन आपकी बात पर यकीन किया जाए उसके लिए क्या बात है आपके पास? देखें, आप भी जर्नलिस्ट हैं और आपको भी मालूम है कि जब भी कोई स्टोरी दी जाती है तो उसको आप जो सोर्स होता है, सोर्स की खबर को फिर आप वेरीफाई करते हैं और डिफरेंट रिसोर्सेज से वेरीफाई करते हैं। इंटरनेशनल मीडिया में हमारा माय एंटायर बैकग्राउंड इज़ BBC एंड रॉयटर्स एंड इकोनॉमिस्ट। हमारा अपना एक इंतहाई सख्त किस्म का तरीक़ाकार है। हमें अगर 1 सोर्स के अलावा +4 मिनिमम
نہ ملیں اسی ایگزیکٹ بات کو ویریفائی کرنے کے لیے تو اس چیز کو ہم سٹوری میں شامل نہیں کر سکتے. اس سٹوری میں بہت ساری باتیں ایسی ہیں, بہت سارے القابات, الفاظ, فریزز اس طرح کے ہیں جو کہ ہم نے شامل نہیں کیے اس لیے کہ وہ 1, 2 یا 3 بندوں کی زبان سے آئے. جب تک ہمارے پاس کم از کم جو ہمارا کرائیٹیریا ہے اس کے اوپر انفارمیشن کو گیج نہ کریں ہم اس کو شامل نہیں کرتے. ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ ہم کوئی ایسی انفارمیشن نہ دیں جو کوئی اس میں ہم نے الزام نہ لگائیں, اس کے اندر ہم کوئی بیان بازی ہم نہیں کر رہے, ہم جرنلزم کر رہے ہیں. ہم نے اس اسٹوری کو انویسٹیگیٹ کیا ہے, اس کو پراپر ریسرچ کیا ہے. درجنوں کے حساب سے انٹرویو ہیں, درجنوں کے حساب سے. اگر میں آپ کو اپنے پیپرز دکھاؤں, نوٹس دکھاؤں تو میرا خیال ہے کہ مطلب ہر ایک ٹاپک کے اوپر درجن انٹرویوز ہیں جس کے بعد ہم نے اس کے اندر سے یہ چند ہزار الفاظ نکالے ہیں. اگر ہم نکالنا چاہتے تو ہم لاکھوں الفاظ بھی نکال سکتے تھے. ٹھیک ہے. نعیم حیدر پنجوتا صاحب, آپ نے بھی یہ آرٹیکل پڑھا ہوگا اور اس میں کئی معاملات کے اوپر روشنی ڈالی گئی. یہ بھی کہا گیا کہ ایک اٹامک ملک جس کی سربراہی اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کر رہے تھے اور وہ یقین کیا کرتے تھے بشرا بی بی پر, جن کے پاس اور کوئی خفیہ سورسز تھے جو ان کو آ کر خبر دیتے تھے اور بشرا بی بی اپنے رنگ میں اس کو آ کر دینی اعتبار سے پیش کیا کرتی تھیں اور اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب ان کی باتیں بھی مانا کرتے تھے. اور بھی کئی باتیں ہیں. تو آپ مجھے بتائیں, آپ اتفاق کرتے ہیں جتنی بھی باتیں بشرا صاحبہ کی جانب سے سامنے رکھی گئی ہیں؟ بہت شکریہ منیزہ, آپ نے موقع دیا. جی دیکھیں, میں اس پہ تھوڑی سی تفصیلی بات کرنا چاہوں گا اور آپ کے سامنے میں ثبوت رکھنا چاہوں گا کہ یہ سارا معاملہ ہے کیا. فرسٹ آف آل بات یہ ہے کہ اس وقت 27ویں ترمیم کی گئی اور اس سے توجہ ہٹانے کے لیے کہ توجہ ہٹائی جائے, جو ایک آئین کو ختم کیا گیا, آئین کے اوپر حملہ کیا گیا, وہ ساری صورتحال کو سبوٹاج کرنے کے لیے یہ ایسا عمل کیا گیا. اس موقع کے اوپر یہ پیڈ جو سارا کنٹینٹ ہے یہ شائع کروایا گیا. اور اس کے پیچھے جو تمام حرکات ہیں وہ ہم پوری قوم کو پتہ ہے, ہمیں پتہ ہے کہ کون ان کو کروانے والا ہے, کون ان کے پیچھے ہیں. اور بہتر یہ ہے کہ کوئی بھی صحافی جو ہوتا ہے نا, اس کا کام ہوتا ہے انڈیپینڈنٹ بات کرنا, انڈیپینڈنٹ رائے دینا, تجزیہ کرنا, تنقید کرنا تو ہر ایک پہ کرنا, اچھی بات کرنا, بری بات کرنا اس کا رائٹ ہے. لیکن جب آپ ایک جماعت کی ٹوپی پہن لیتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی میرے جیسا کارکن کسی جماعت سے تعلق رکھتا ہے, پی ٹی آئی سے, تو اس کا حق بنتا ہے کہ وہ اس بات کے اوپر عوام کو کھل کے بتائے کہ یہ معاملہ چھڑا کہاں سے ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ جہاں یہ مصنفہ دی اکانومسٹ جناب بات کر رہی ہیں بشرا صاحبہ, اگر ان کی بات کی جائے جنہوں نے الزامات لگائے ہیں, انہوں نے کہا جی کہ یہ تو الزامات جو ہیں وہ چند لگائے گئے ہیں وہ جن کی باقاعدہ تحقیق کی گئی ہے. تو جو تحقیق کی گئی ہے وہ تمام حقائق قوم کے سامنے رکھیں. آپ کے پاس کیا ایویڈنس ہے, کیا آپ کے پاس شواہد ہیں جن شواہد کی بنیاد کے اوپر آپ نے یہ الزامات لگائے ہیں؟ آپ نے سنی سنائی بات کی ہے, یعنی پی ایم ایل این کے لوگوں سے کدھر سے آپ نے یہ مواد اکٹھا کیا ہے؟ آپ کو اس پروگرام کے اندر قوم کے سامنے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ کیسے سیڑھیاں جو ہیں وہ چھت کے اوپر پھینکی گئیں, کیسے ڈی جی آئی ایس آئی کو کہ وہ بشرا بی بی کی کرپشن کے حوالے سے بات انہوں نے کی تو انہوں نے بشرا بی بی نے کہا کہ اسے ہٹا دیا جائے. تمام کے ساتھ آپ کو ثابت کرنا ہوگا, اور اگر آپ ثابت نہ کریں تو آپ کو قوم سے معافی مانگنی ہوگی کہ آپ نے یہ جو الزامات لگائے ہیں یہ تمام تر جو ہیں وہ جھوٹے ہیں, اور میں قوم سے معافی مانگتی ہوں. بشرا صاحبہ کا اکاؤنٹ میں نے سارا سرچ کیا جناب, یہ پی ایم ایل این کا اکاؤنٹ ہے, اور پی ایم ایل این کے اکاؤنٹ کی بھی میں آپ کو یہ تصویر سامنے دکھا دیتا ہوں, ان کے اکاؤنٹ کو بھی ری ٹویٹ کرتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ لیں پرویز رشید کے ری ٹویٹ کرتی ہیں. پی ایم ایل این کے جتنے اکاؤنٹس گالیاں نکالتے ہیں ان تمام کے اوپر ری ٹویٹس کرتی ہیں, عمران خان کے خلاف ٹویٹ کرتی ہیں, اور کسی جگہ پر میں نے نہیں دیکھا کہ نواز شریف کے خلاف, زرداری کے خلاف, ان کے خلاف انہوں نے ٹویٹ کیا ہو. یہ تمام واضح کرتا ہے کہ یہ صحافی نہیں ہے, یہ کارکن ہے, اور صحافت کے روپ میں آ کر اس طرح کے الزامات لگائیں گی تو میں کھل کے جواب دوں گا. نعیم صاحب خبر پر آ جائے نا. بالکل, میں بالکل کروں گا. دیکھیں, انہوں نے بشرا جو ان کا اکاؤنٹ تھا انہوں نے تھوڑی دیر پہلے اسے بند کر دیا اسی وجہ سے کیونکہ قوم کے سامنے آپ سے سوال پوچھا جائے گا اور آپ کو جواب دینا ہوگا, اور اگر آپ جواب نہیں دیں گے ٹھیک ہے جی تو پھر آپ کو قوم سے معافی مانگنی پڑے گی آن ایئر کہ آپ نے ہماری جو محترمہ بشرا بی بی صاحبہ عمران خان کی اہلیہ ہیں جو کہ عمران خان کے ساتھ وفاداری کی وجہ سے آج جیل کے اندر پابند سلاسل ہیں, اور آپ کو پیڈ
جو سارا کام کیا گیا ہے، آپ کو لانچ کیا گیا ہے کہ آپ ان کی کردار کشی کریں. تمام کے تمام جتنے بھی جو حامی ہیں نون لیگ کے یا دیگر جتنی پارٹیوں کے، وہ آج بیٹھ کے پریس کانفرنسز کر رہے ہیں. کس کے خلاف کر رہے ہیں؟ بشرا بی بی کے خلاف کر رہے ہیں، عمران خان کے خلاف کر رہے ہیں. تو آپ کو جنہوں نے لانچ کیا، جن کے سکارف کی آپ کاپی کرتے ہیں، یہ کاپی والی تصویر بھی ہے جو مریم نواز صاحبہ سکارف پہنتی ہیں، اس کی کاپی انہوں نے کی ہے. نعیم صاحب ایک سیکنڈ، وہ تو ان کی فیوریٹ ہیں، یہ تو ان کو پسند کرتی ہیں، یہ تو ان کی فین ہے. اور جو نواز شریف امن کا سفیر ہے، کبوتر اڑا رہا ہے، اس کی تصویروں، اس کے ٹویٹس کو بھی یہ ریپیٹ کرتی ہیں. تو ہم انہیں جانے نہیں دیں گے، ہم انہیں قانون کے کٹہرے میں بھی لائیں گے. انہوں نے بشرا بی بی پہ جو الزامات لگائے ہیں یہ بچ نہیں سکتی، یہ ان کی بھول ہے. یہ سمجھتی ہیں کہ یہ اس طرح الزامات لگا کے ہمیں نعیم صاحب انہیں بات کرنے کا موقع تو دینا، نعیم صاحب انہیں بات کرنے کا موقع تو دینا. آپ نے تو سوالات کی بوچھاڑ کر دی ہے. بشرا صاحبہ مجھے بتائیے گا، آپ ان کی بات کی تردید کرتی ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آرٹیکل ہے وہ پیڈ ہے اور پلانٹڈ ہے، اور یہ صرف 27ویں آئینی ترمیم سے توجہ ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. اور اگر ایسا ہے کہ آپ کے پاس ثبوت ہے اور آپ دعویٰ کر رہی ہیں، تو پھر وہ ثبوت آپ نے کب پبلش کرنے ہیں؟ مجھے بتائیے کہ آج تک کسی میڈیا نے، کسی اخبار نے کوئی خبر لگائی ہو اور اس کے اگلے دن جن کے بارے میں وہ خبر ہے ان لوگوں کے کہنے کے اوپر اگلے دن وہی اخبار، وہی ٹی وی چینل اور آپ کا یہ پروگرام اگلے دن وہ پروفز اپنے اخبار میں، اپنے ٹی وی چینل پہ چلاتا ہے؟ اگر چلائے ہیں تو پھر ہم بھی سوچ سکتے ہیں. دیکھیں بات تو ایویڈنس کے ساتھ کرنی چاہیے. نعیم صاحب دیکھیں، ایک سیکنڈ جی، نعیم صاحب جس طرح سے بات کر رہے ہیں میرے لیے قابل احترام ہیں، لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. ہم نے کوئی الزام نہیں لگایا، ہم نے کوئی ذاتیات پہ نہیں گئے. یہ تو سیدھا میرے اس کے اوپر یہ چیزیں کر رہے ہیں. میں اگر ابھی ان کو جواب دینا چاہوں تو میں ان کی ایک ایک بات کا جواب دے سکتی ہوں، لیکن میں ان کو کوئی جواب نہیں دینا چاہتی ہوں. ان کے لیے جواب دینا، قوم پوری سن رہی ہے، ہم تو جواب چاہتے ہیں. آپ نے عمران خان کے اہلیہ پہ الزامات لگائے، آپ کہہ رہی ہیں کہ میں ذاتیات پہ نہیں جانا چاہتی. آپ دیں جواب نہ دینا تو پھر ان کی بات کی توثیق کرنا ہوگا نا بشرا صاحبہ. خاموشی سے تو ان کی بات کی توثیق ہو جائے گی. ہم نے جو بات کرنی تھی ہم نے اپنے پلیٹ فارم سے کر دی ہے. اس سے بڑا پلیٹ فارم اگر آپ لوگوں کے پاس ہے تو آپ لوگ اس پہ آ کے بات کریں. لیکن ایک سابق وزیر اعظم کی اہلیہ کے اوپر اتنی بڑی جو الزامات کی بوچھاڑ ہے، جو کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ ایویڈنسز بھی سامنے نہیں لانا چاہتی اور ہم نے کوئی الزام نہیں لگایا. ہم نے کوئی الزام نہیں لگایا. یہ تمام باتیں آپ کے پاکستانی میڈیا پہ، آپ کے اخبارات میں، آپ کے سوشل میڈیا کے اوپر یہ سارا کچھ چل رہا تھا. ہم نے کوئی نئی بات نہیں کی. ہم نے ان تمام باتوں کو دوبارہ سے ری انویسٹیگیٹ کیا ہے. ہم نے اس کو ریسرچ کیا ہے کہ کیا یہ باتیں ٹھیک ہیں جو پاکستانی میڈیا میں رپورٹ ہوتی رہی ہیں اتنے سالوں میں. ہم نے تو کوئی نئی بات نہیں کی. آپ بتائیے نا کہ کہاں سے انویسٹیگیٹ کیا؟ صرف میڈیا سے اٹھا کے آپ نے کالم چھاپ دیا کسی کے خلاف؟ آپ کی جو لاء کی کتابیں ہیں وہاں سے ہم نے اٹھا کے اس کو کیا ہے. آپ یہاں پہ یہ عدالت اس طرح سے آپ یہاں پہ کون سی کتاب ہے؟ حوالہ دیجئے. کائنڈلی آپ اپنے دائرے کے اندر رہیں نعیم صاحب. ٹھیک ہے، ہم شہزاد حسین بٹ صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں. شہزاد بٹ صاحب آپ بتائیں، یہ خبر آپ کے سامنے ہے، آرٹیکل آپ نے بھی گو تھرو کیا ہے. پوری جو حکومت کی جانب سے آپ عطا تارڑ کی بات کر لیں، آپ عظمہ بخاری کی بات کر لیں، سب کی جانب سے اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہا ہے اس آرٹیکل کے اوپر. مگر آپ کی رائے جاننا بہت ضروری ہے. آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں قابل احترام منیز معین، جو گفتگو ہو رہی ہے میرا خیال ہے میں اس گفتگو سے ڈس ایگری ہوں. جو دی اکانومسٹ گروپ ہے یہ ایک مستند ادارہ ہے، اس کی کریڈیبلٹی ہے. اور رہی جو اس کی مصنفہ ہے بشرا تسکین، اس کو 20-24 سال سے سب لوگ جانتے ہیں، یہ کریڈیبل جرنلسٹ ہے. اس نے ایک سٹوری بریک کی ہے، یہ اس کی مرضی اور منشا ہے جو اس نے سٹوری کی ہے. اب سب لوگ ہم مل کر اس پہ تنقید کرنا شروع کر دیں کہ یہ چائنیز فوڈ پسند کرتی ہیں یا یہ باربیکیو پسند کرتی ہیں. اور بات تو اس کی سٹوری پر ہونی چاہیے نا، سٹوری ٹھیک ہے یا غلط ہے. بٹ صاحب آپ یہ کیسے بھول گئے ہیں کہ ماضی میں پاکستان تحریک انصاف پوری پیڈ کیمپین کیا کرتی تھی، اور جن بڑے بڑے اخبارات کے آپ نام لے رہے ہیں تو اس کے لیے زیادہ پروگرام رکھ لینا. ابھی تو بات ہوگی مصنفہ کی کہ مصنفہ نے جو سٹوری دی ہے میں نے پڑھی ہے. بات یہ ہے میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے.
हाँ, इनके पास एविडेंस है या इन्होंने सुनी सुनाई बातों पे ये स्टोरी ब्रेक की है, ये इसका जवाब तो ये देंगी। लेकिन अगर आप चैलेंज करती हैं तो इनकी बातों पर मैं एविडेंस दे सकता हूं, मेरे पास सबूत है। मिसाल के तौर पर इन्होंने कहा, जो स्टोरी में आपने भी पढ़ा मैंने भी पढ़ा, इन्होंने कहा रियासती अमूर में बुशरा बीबी हरफे आखिर समझी जाती थी, ये इन्होंने लिखा। मैं आपको कह सकता हूं, मैं उस्मान बुज़दार के कमरे में मौजूद था जब एक ग्रीन रंग की चिट आई थी। उस चिट पर मेरे सामने उस्मान बुज़दार ने फोन उठाकर कहा था जी जी दोनों हो जाएंगे। मुझे समझ नहीं आई, बादशा उस चिट पर उठते हुए मैंने देखा था डीजी एलडीए डीसी लाहौर अगले दिन ही ट्रांसफर हुए थे। अखबारों में खबरें लगी हुई हैं, मैं आपको सबूत दे सकता हूं। आगे चले, मैं आपको सबूत दे सकता हूं। चीफ ऑपरेटिंग अफसर एक चैनल का, 4 जर्नलिस्ट एक चैनल के बुशरा बीबी के अहकामात पर फायर हुए, जिंदा कुरान उठवा ले उनसे। आगे चले और बताऊंगा आपको, ये जो स्टोरी है, ये स्टोरी मैं इसकी तस्दीक नहीं करता, ये मुस्तनद है, लेकिन जितनी बातें मैंने पढ़ी हैं उस स्टोरी में से जो मैंने देखा है, बुशरा बीबी और जनरल फैज की बात कर ले, उन्होंने इमरान खान को बेवकूफ बनाया है। ये नवश्ता दवार है, इसमें कौन सी ईरानगी वाली बात है? ठीक है, बात यह है कि ये रूहानी इल्म की जो बातें हो रही हैं, ये भी मुसन्निफा ने कहा है कि रूहानी इल्म की बात, और इन्होंने कहा कि एक शख्स जिसको पीर बनाया हुआ था जो दुबई पोस्टेड रहा है, मैं उसका नाम बता दूं, उसका नाम है रहमत। रहमत है उसका नाम, जो ये सारी बातें इन्होंने लिखी हुई है। अच्छा। इन्होंने नहीं लिखा, ऐसी बात नहीं है। बात यह है, अगर आपको कोई एविडेंस चाहिए इनसे ले, मेरे पास जितनी एविडेंस है मैं दे दूं, लेकिन मुझे से अगर आप इजाजत दें तो मैं खबर ब्रेक करूं फिर तो अदालत चले जाए ना, एविडेंस चाहिए ना, तो अदालत में जाकर इस खबर को चैलेंज करें। तो ये बात उनको कहना फिर आप नहीं, मैं पंजोता साहब को बुशरा तस्कीन से तो ना पूछे फिर आप, लेकिन अगर खबर चाहिए तो मुझसे ले ले। सर एक सेकंड, मैं पूछना चाहती हूँ, नईम हैदर साहब बरतानिया जाकर इस केस पर आप परसू करेंगे, इस केस को या इस आर्टिकल को देखते हुए आप इसे सू कर सकते हैं नईम हैदर साहब? जी बिल्कुल, हम इसे सू कर सकते हैं और बिल्कुल हमारी मुशावरत इस पे जारी है, और कोई समझे कि उसको कानून के गठेरे में नहीं लाया जाएगा तो बिल्कुल हम कार्रवाई करेंगे। पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान की अदालतें जिस तरह से उन्होंने सारा सिस्टम कर लिया है वो नो डाउट है, लेकिन हम हर रास्ता इख्तियार करेंगे। और दूसरी चीज शहजाद साहब ने की है बात यह है कि आप जो बुज़दार के ऑफिस में थे तो बुज़दार साहब ने आपको एलडीए की चिट दिखाई दी कि ये देख लें। जी नहीं, मुझे नहीं दिखाई थी, नहीं दिखाई थी, गलत कह रहे हैं। उनकी टेबल पर पड़ी हुई थी, जब मैं उठा था मैंने देखा। मुझे बोलने देना, आप एलडी में बैठे हैं, उधर मेरे साथ बैठे होते तो मैं बात करता। सुन लीजिए, बात सुन लीजिए शहजाद साहब, आप उनकी गवाही देने के लिए आ गए हैं, आप उनकी गवाही देने के लिए आ गए हैं। अगर मैं यहाँ पर कच्चे चट्टे खोलूं और अगर मैं यहाँ पर बात करूं सफदर साहब की, तो फिर उस पे भी ऐसी आप मोर लगाइएगा, तो फिर मैं आपको कहूंगा कि बिल्कुल आपने उधर भी सपोर्ट बोले, सफदर के खिलाफ बोले, मेरा क्या तल्लुक है? बात सुने, चैनल के अंदर रहना या तज्जिया करना या आपको कवरेज मिलना सिर्फ इस वजह से है कि आप ये सारी लाइनें लेंगे तो फिर आपको आपका तल्लुक है पीटीआई से, ये कोई तल्लुक नून लीग से नहीं है। मेरी बात सुने नईम हैदर साहब, आप मुझे सिर्फ एक मर्तबा ये कह दें आपका तल्लुक है नून लीग से ही, क्योंकि आपने नून लीग को सपोर्ट किया है, उसने बात की है, जो जायज बात थी मैंने वो की है। मेरी बात तो आप दोनों नहीं सुन रहे हैं, तो ये वाज़ेह करता है मेरी बात सुने, किससे है? नईम हैदर साहब, आप मेरी बात की अगर नफी कर सकते हैं तो करें कि जुल्फी बुखारी के जरिए मीडिया मैनेज नहीं किया जाता था, इंटरनेशनल मीडिया नहीं मैनेज किया जाता था, लॉबीज नहीं क्रिएट की जाती थी। अगर ये बात सच नहीं है तो बता दें। देखें, जुल्फी बुखारी हमारे इंटरनेशनल तमाम अमूर्स को देखते हैं, और जुल्फी बुखारी पाकिस्तान में आइन के ऊपर हमला हो, जमहूरियत के लिए पूरी दुनिया में आवाज बुलंद कर सकते हैं। मैं भी हूँगा, मैं भी बतौर पाकिस्तानी, मेरे पे फर्ज है। और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो ट्रंप को प्रमोट करते हैं, उसको अवार्ड देते हैं नोबेल के। तो आप दोनों में कंपैरिजन करें कि एक है जमहूरियत के साथ खड़े होने वाले जो खुद कहते हैं कि हमारे मुल्क में जमहूरियत हो लेकिन पाकिस्तान में जमहूरियत ना हो, तो पूरी दुनिया में हम पावर करा रहे हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत को सपोर्ट कीजिए। तो क्या ये गलत है? इतने लोग शहीद हो गए फलस्तीन में, कोई एक भी बयान सामने नहीं आया, जेल से बड़े बयानात आते रहे, मैं उस पर बात नहीं करूंगी। लेकिन बुशरा साहिबा से एक सवाल मैं लेना चाह रही हूं। बुशरा साहिबा, मैं सुनना चाहता हूं कि कितने एहतजाज इस हुकूमत पाकिस्तान ने, हुकूमत पंजाब ने, हुकूमत बलूचिस्तान ने, हुकूमत सिंध ने एहतजाज किए हैं फलस्तीन के हक में। छोड़िए कैसी बात कर रहे हैं, इमरान खान का तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ क्लियर है। एक सवाल लेना चाह रही हूँ बुशरा साहिबा से। बुशरा साहिबा, मुझे बताइएगा, नईम साहब ने काफ़ी बातें की,
सबूत मैंने आपसे मांगे थे, लेकिन शहजाद हुसैन भट्ट साहब ने वॉलंटरीली सारे सबूत दे दिए जो कि आपको देने चाहिए थे। आप हमें बताती तो आप अब इस बात पर स्टैंड करती हैं कि आप बिल्कुल भी अपने ज़राए डिस्क्लोज नहीं करेंगी। आपने ये ड्राफ्ट कैसे बनाया, ये कॉम्पोजिशन कैसे तरतीब दी, इसके पीछे कितने सबूत आपके पास हैं, कितनी तहकीक आपकी है, आपका जो वो पूरा ड्राफ्ट है आप बिल्कुल कहीं पर नहीं रखेंगी कभी। और जितनी आपके ऊपर ये इल्ज़ामात लगा रहे हैं नईम साहब, आप इनको भी जवाब नहीं देंगी? जी, नईम साहब की कोई बात इस काबिल नहीं है कि उनका जवाब दिया जाए, पहली बात। दूसरी बात यह है आपकी काबिल है इस बात, इसके मुकाबले बातें जो आपने की। सर लेट हर कंप्लीट। इनको अगर कोई शौक है, इनको अगर ज़्यादा शौक है तो ये माशाल्लाह वकील हैं और इनकी पार्टी वो क्लास से भरी हुई है आजकल, तो ये हर अदालत में चले जाएं, करें जो इनका दिल आता है करें। तीसरी बात, मैंने आपको पहले भी बताया कि कोई जर्नलिस्ट अपना सोर्स सामने नहीं रखता। आप रखेंगी, आपने कल या परसों कोई प्रोग्राम किया है उसमें आपने बातें की हैं, आप वो मेरे सामने रख लें, ठीक है। भट्ट साहब मौजूद हैं, माशाल्लाह सीनियर जर्नलिस्ट हैं। भट्ट साहब ने पूरी जिंदगी में हजारों स्टोरियां की हुई हैं, आज तक किसी ने उनको आके ये कहा है कि आप मुझे अपना सबूत ला के रखते हैं या मुझे अपना सोर्स डिस्क्लोज कर लें। ये देखें, ये जब आप हकीकत से भागते हैं ना, फिर आप नईम साहब जैसी बातें करते हैं, और ये कोई नई चीज़ नहीं है। मुझे इनकी कोई परवाह नहीं है, जो इनका दिल आए ये करें, जो कहते हैं करें, जो अल्फाज इस्तेमाल करना चाहते हैं करें। ऑलरेडी मैं देख रही हूँ जिस तरह की इनकी पार्टी के तो वो चीज़ें हो रही हैं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने अपना काम करना था एज ए जर्नलिस्ट, मैं इनका कोई इल्ज़ाम किसी खातिर में नहीं लाती हूँ। और ये जो पर्सनल अटैक्स कर रहे हैं, मैं क्या पहनती हूँ, मैं किससे मुशाबहत रखती हूँ, मैं क्या खाती हूँ, कहाँ जाती हूँ, कहाँ आती हूँ, इट्स नन ऑफ हिज बिजनेस। मैंने ठीक बात है मुनीज़े, अगर इनसे सबूत लेने हैं तो जाइए कोर्ट में, कोर्ट में काला कोट पहन के ये किधर जाते हैं? भाई ये उठ के इल्जाम लगा दें, आप कह रहे हैं सबूत जाएं कोर्ट में लें। यार होते कौन इल्जाम लगाने वाले झूठे। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका नईम हैदर पंजोता साहब और बुशरा तस्कीन साहिबा कि आप हमारे साथ मौजूद थी। लेकिन बात यही है कि जितनी अहम यह खबर है, एविडेंसेस उससे ज़्यादा अहम है, क्योंकि एविडेंस अगर नहीं होगा तो अगर आप साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, वो भी बग़ैर किसी शवाहिद के, तो इस तरह तो नहीं हो सकता ना। और उनकी अहलिया के ऊपर जो कि इस वक्त हवालात में है या सज़ा काट रही हैं, उनके ऊपर इस तरह इल्ज़ामात तो नहीं लगाए जा सकते। शहजाद हुसैन भट्ट साहब, आपको नहीं लगता कि एविडेंस देना बहुत ज़रूरी है? मैंने एविडेंस आप उनसे मांगा लेकिन आप जवाब दे रहे थे, तो एविडेंस मिलेगा कहाँ से? मुनीज़े वो एक समझदार जर्नलिस्ट खातून है, 2 दहाइयों से जर्नलिज्म कर रही हैं, मुझे भी 2 दहाई हो गए हैं। बात यह है कि हम पंजोता को क्यों दे, हम स्क्रीन टीवी पे क्यों बताएं? बात ये नहीं है, उसके पास सबूत नहीं होंगे तो वो दी इकोनॉमिस्ट ग्रुप को खाला जी का वाड़ा नहीं है। अच्छा। बड़ा ग्रुप है जिसने ये खबर दी है, मुस्तनद अदारा है। लेकिन अगर खबर का शौकीन है और अगर आप खबर चाहती हैं तो मैं मुनीज़े आपका खाकसार हाजिर हूं। आज मैं आपको खबर देता हूं। खबर यह है कि अगर आपको कोई मुस्तनद अदारे की तरफ से कोई चीज़ मिले या ना मिले, आपको मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से एक चीज़ ज़रूर मिल सकती है, और वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूं, इसी के बैलेंस साथ रख के जोड़ लीजिएगा। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के पास ऑडियो नहीं वीडियो है, और वो वीडियो जनरल फैज की वीडियो है, जब जनरल फैज उस वक्त कह रहा था जब पिंकी से और इमरान खान से इख्तलाफात आखिर पर आकर हो रहे थे। वो वीडियो कॉल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के मोबाइल पर आई थी, और साथ बैठे दूसरे बंदे ने वो वीडियो कॉल उनके मोबाइल से रिकॉर्ड की थी, जिसमें जनरल फैज हमीद साहब, रिटायर्ड साहब, अपनी बेटी के सर पर हाथ रख के कसम खा रहे थे, अपनी लॉयल्टी का यकीन दिला रहे थे। मुनीज़े, चीजें तो पड़ी हुई हैं, चीजें इस खातून मुसन्निफा के पास भी है, लेकिन वो चीजें वक्त आने पे सामने आएंगी। ठीक है, अभी मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक पर चलते हैं, जिसके बाद वापस आएंगे और बात करेंगे मोहम्मद बिन सलमान के दौरा अमरीका के हवाले से और अमरीकी सदर का जो उस पर एक नया स्टेटमेंट सामने आया है उस पर। तो नाज़रीन, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। वेलकम
वेलकम बैक नाजरीन। सऊदी वली अहद कितने F-35 तैयारे खरीदेंगे और क्या अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप तैयारों के बदले में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान को अब्राहम अकॉर्ड में शमूलियत पर आमादा कर सकेंगे? ये वो सवालात हैं जो मोहम्मद बिन सलमान के दौरा अमरीका जो कि आइंदा हफ्ते मुतवक्के है। मोहम्मद बिन सलमान का दौरा मिडल ईस्ट और बिलखुसूस इसराइल के हवाले से क्या तब्दीलियाँ मुतारिफ करवाएगा, जबकि दूसरी जानब गजा में फोर्स और दिफाई मामलात के हवाले से भी बात करेंगे। शाह ऑफ उर्दन के दौरे पाकिस्तान की, क्या उर्दन भी पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब जैसे दिफाई मुआहिदे का ख्वाहिशमंद है? इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान और एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज महमूद मलिक साहब। गुफ्तगू का आगाज़ में वकार खान साहब आपसे करना चाहूँगी। मुझे बताएं, क्या F-35 की मोहम्मद बिन सलमान को फराहमी अब्राहम अकॉर्ड से मशरूत है? आपको क्या लगता है? सऊदी अरेबिया है, आपको याद होगा कि सबसे पहला जो दौरा था सऊदी अरेबिया किया गया था जब ट्रंप आए थे। अच्छा, अभी जो सिचुएशन आई थिंक जो स्पेशली 10 मई के बाद और फिर रिसेंट अटैक जब हुआ कतर पे, तो चीजें काफी बदली हैं। आई वुड से कि सऊदी अरेबिया सिर्फ अभी कोई टेकिंग एंड पे नहीं है, दे आर ऑल्सो ऑन द गिविंग एंड, बिकॉज अमेरिका को महसूस हुआ कि जो इजरायली पॉलिसी थी ऑफ हेजेमनी इन द मिडिल ईस्ट, उसका बहुत ज्यादा फॉल आउट हुआ। उसमें आपने देखा पाकिस्तान सऊदी अरेबिया डिफेंस एग्रीमेंट में गए और काफी कान खड़े हुए कि ये इस तरीके से अगर मुस्लिम ममालिक यूनाइट होना शुरू होते तो बड़ा मसला बन जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि सऊदी अरेबिया एक इक्वल फुटिंग पे जाएगा। बाकी डेफिनेटली अभी भी अगर आप इनकी इन्वेंट्री देखें वेपन स्पेशली एयरफोर्स की, आई थिंक ऑलमोस्ट 90% ज्यादा अमेरिकन है, ये डिफेंस सिस्टम भी अमेरिकन है। लेकिन अभी जो ऑल्टरनेटिव्स की बात हो रही थी कि जिस तरीके से पाकिस्तान सऊदी अरेबिया का अगर डिफेंस पैक्ट आगे चलता है तो इसमें कुछ प्लेसिंग होनी है पाकिस्तानी एयर एसेट्स की सऊदी अरेबिया, बिकॉज आप प्रैक्टिकली डिफेंस नहीं कर सकते जब तक एसेट्स आपके मूव नहीं करते। तो उसके अंदर डेफिनेटली चाइनीज इक्विपमेंट भी वहाँ पे जाएगा। और इसी तरीके से सऊदी अरेबिया पाकिस्तान जॉइंट एक्सरसाइजेस करेंगे जहाँ पे सऊदी एयर फोर्स भी आएगी। जो फोर्सेस डिप्लॉय होनी है फॉर सिक्योरिटी, उसमें पाकिस्तान का भी नाम आ रहा है, बिकॉज पाकिस्तान कंसिडर्ड एज अ प्रोफेशनल आर्मी जिस चीज को मेंटेन कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन पार्लियामेंट्स डिसीजन। सो जॉर्डन के आई थिंक किंग भी अभी आए हैं, आ रहे हैं पाकिस्तान, तो आई थिंक ये भी बड़ी मेजर डेवलपमेंट्स हैं। ठीक है, ये तमाम मेजर डेवलपमेंट्स तो हैं, लेकिन मैं माजी का हवाला देना चाहूँगी। काज़ाकिस्तान ने अब्राहम अकॉर्ड में शमूलियत इख्तियार कर ली है और इसका ऐलान भी अमरीकी सदर ने किया था। तो शहजाद हुसैन भट्ट साहब, आपको क्या लगता है, अगर जैसा कि अमरीकी सदर की जानिब से ये कहा गया है कि ऐसा हो सकता है, तो अब आप मुझे बताएं, अगर सऊदी अरब अब्राहम अकॉर्ड में शामिल हो जाता है और इसराइल को तस्लीम कर लेता है तो उसके पाकिस्तान पर क्या असरात होंगे? देखिए मुनीज़े दुरुस्त फरमा रही हैं। एक तो मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक ये जुए शेयर लाने के मुतरादिफ है। इतनी जल्दी सऊदी अरब ने मानना नहीं है। सऊदी अरब को अफगानिस्तान नहीं है, पैसे लेने वाला नहीं है, पैसे देने वाला है। आप कई अरब डॉलर्स का जो मुआहदा है वो अब MBS जो है मोहम्मद बिन सलमान अगर सऊदी अरब जा रहा है तो क्या लेने जा रहा है? वो उससे तैयारी लेने जा रहा है। और ये अरब डॉलर्स का जो मुआहदा है F-35 ये लड़ाका तैयारे हैं, ये मेरा ख्याल है वाइस मार्शल साहब ज्यादा बताएंगे, मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक तो ये रडार में भी नहीं आते, ये तैयारे इंतहाई लेटेस्ट है। अच्छा, अब अगर आप गौर करें तो ए मैथमेटिक्स आपने भी बचपन में पढ़ा था, A=B, B=C, सो C=A। हमारा मुआहदा सऊदी अरब के साथ, सऊदी अरब को मिलेंगे तैयारे F-35 अमेरिका से, वो तैयारे जब सऊदी अरब को मिलेंगे तो सारी चीजें हमारे जरिए क्या चाइना नहीं ले जाएगा? ये सारी जो गेम चलेगी, ये टेक्नोलॉजी है, ये चाइना तक रसाई हासिल हो सकती है। और इस बात का खौफ है अमेरिका को, इसलिए मुझे मेरे सोर्स बता रहे हैं कि F-35 का जो मुआहदा है वो इतनी जल्दी जो है वो होना नहीं है। और रही बात आपके सवाल वाली, इब्राहिमी अकॉर्ड वाली बात, तो पाकिस्तानी कौम जो है वो इस वक्त इसको मानने के लिए तस्लीम नहीं। और जो मेरे फील्ड मार्शल साहब और मेरे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब है, वो भी जिस मिजाज के हैं और जिस ताकत में अल्लाह पाक ने हमें खड़ा कर दिया है, क्यों मनी है जब तक फलस्तीन का मसला सॉल्व नहीं होगा, चाहे सऊदी अरब भी मान जाए, पाकिस्तान नहीं मानेगा। मुनीज़े, ठीक है, ये आपकी राय हो सकती है, मगर स्टेट इंटरेस्ट क्या है ये तो वक्त आने पर ही पता चल सकता है। हमारे साथ एजाज महमूद मलिक साहब भी हैं। सर, आपने भी शहजाद हुसैन भट्ट साहब की गुफ्तगू सुनी है, आप मुझे बताएं, आप इनकी बात से इत्तफाक करते हैं? जी माशाल्लाह, भट्ट साहब की बड़ी पुरजोश मैंने आवाज़ सुनी और मैं काफ़ी हद तक उनकी बात से मुतफिक हूँ। लेकिन मैं थोड़ा सा अर्ज़ करूँ जी, इसका जो टेक्निकल या
मिलिट्री एविएशन के हिसाब से जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन है। लेकिन उसकी तरफ आने से पहले मैं ये रिमाइंड कराना चाहूँगा आपको भी, पैनलिस्ट को और नाजरीन को भी, कि अभी तक MBS साहब का जो स्टेटेड स्टांस है वो ये है कि जब तक फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होता हम इज़राइल को रिकग्नाइज नहीं करेंगे। और ये उन्होंने कई दफ़ा बरमला इसका रिसेंटली भी इजहार किया है। और दूसरी बात ये है, इब्राहिम एकॉर्ड पे बात शायद हो सकती है, लेकिन वो मेरा नहीं ख्याल के, क्योंकि जब वो इतना बड़ा बजट लेके और इतने डीप पॉकेट के साथ जब वो अमेरिकन इक्विपमेंट लेने जाते हैं ना, तो वो कोई ही इज़ ऑन द गिविंग एंड, तो वो उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है कि वो गिव एंड टेक वाली बात नहीं है उनके लिए। वो अमेरिका को जो अमेरिकन इकोनॉमी का सबसे बड़ा जो की ड्राइवर है वो उनकी मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की सेल्स हैं, और ख़ास तौर पे जो हाई कॉस्ट हाई यील्ड जिसमें पैसे उनको मिलते हैं वो एविएशन टेक्नोलॉजीज़ हैं, ये लेटेस्ट कटिंग एज टेक्नोलॉजीज़। तो मेरा नहीं ख्याल कि MBS पे कोई प्रेशर है। अब जहाँ तक बात है ना कि वो अगर पाकिस्तान की उनके साथ सऊदीया के साथ डिफेंस जो भी पैक्ट हुआ है, उसके बाद अमेरिकन इक्विपमेंट, देखिए अभी भी सऊदीया जो है वो पिछले 40 सालों से अमेरिकन इक्विपमेंट से ही उनकी एयरफोर्स चल रही है, ठीक है ना। और इस दौरान जो है गल्फ वॉर भी उन्होंने देखी है, और अब अगर उनका एयर डिफेंस सिस्टम भी जो है वो भी अमेरिकन है, तो अब अगर पाकिस्तान को आप इस इक्वेशन में फैक्टर इन करना चाहते हैं तो अमेरिकन इस मामले में काफ़ी जो है उनका जो थॉट प्रोसेस और उनकी जो प्रोसीजर्स हैं वो बड़े सॉर्टेड आउट हैं। पहली बात तो ये है कि वो किसी भी इंटरनेशनल लोकेशन पे, फॉर एग्जांपल आप पाकिस्तान की मिसाल लें कि अगर पाकिस्तान में हमारे पास अमेरिकन वेपन सिस्टम्स भी हैं और चाइनीज़ भी हैं, लेकिन वो किसी एक बेस पर दोनों सिस्टम की को बेसिंग पे वो एग्री नहीं करते। ठीक है वकार खान साहब, एक इंतहाई अहम दौरा जो कि होने जा रहा है और कहा यह जा रहा है 15 और 16 नवंबर को पाकिस्तान का दौरा करेंगे उर्दन के बादशाह शाह अब्दुल्ला दोएम। तो आप मुझे बताएं कि इस दौरे से क्या मकासद हासिल हो सकते हैं, आप इस दौरे को कैसा देख रहे हैं? जी, एक तो पाकिस्तान जॉर्डन की अपनी एक रिलेशनशिप है, बड़ी पुरानी है, और बल्कि यहाँ तक है कि कुछ यूनिट्स हैं हमारी आर्मी की जो किंग के नाम पे हैं, और इस तरीके से पाकिस्तान की यूनिट्स है वहाँ पे जो है जॉर्डन में, तो बेसिकली इनको पाकिस्तानी नेम्स के साथ पुकारा जाता है, और बड़ी अच्छी मिलिट्री रिलेशनशिप भी है। बाकी इनका जो है लीडरशिप का आई थिंक बड़े अरसे बाद हो रहा है। मैं अभी मुझे याद नहीं पड़ता कि किंग अब्दुल्ला जो है लास्ट टाइम उन्होंने कब किया था विजिट जो है पाकिस्तान का, बिकॉज रिसेंट मेमोरी में नहीं है। तो एक ये मेजर डेवलपमेंट है। दूसरा जो है जॉर्डन की जो पोजीशन है विज़ाविज़ द रीजन, अगर आप उनकी ज्योग्राफी देखें तो इराक है एक तरफ से, तरीके से फिर सऊदी अरेबिया है, और फिर इजराइल के साथ इनका सबसे लंबा बॉर्डर जॉर्डन का है। और उसके अंदर किंग अब्दुल्ला ने एक बैलेंसिंग एक्ट के तौर पे आई थिंक रोल भी प्ले किया है, इन पे कई दफ़ा एतराज़ात भी हुए। लेकिन अभी भी आपको पता होगा कि जो अल-कुद्स शरीफ की जो चाबियाँ हैं ये इनके पास होती हैं, हाशमाइट किंग के पास जो भी हो, और ये आई थिंक 70-80 साल पुरानी बादशाहत है, तो हर लिहाज से आई थिंक इम्पोर्टेंट भी है। और बायलैटरली देखा जाए तो डेफिनेटली जॉर्डन भी देख रहा होगा कि इस खित्ते में सिक्योरिटी के लिए वो उनकी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंस रही है अमेरिका पे और वेस्ट पे, कि पाकिस्तान को आई थिंक उस मामले में भी टच भी किया जाएगा, शायद कुछ कंसल्टेशन हो थोड़ी। तो ये आई थिंक बड़ी खुशाइन चीज़ है कि इस्लामिक ममालिक चाहे ट्राइलैटरल हो, बायलैटरल हो, रीजनल हो, उसमें इकट्ठे हो जाए। तो ये मोस्ट प्रॉब्ली हालात का तकाज़ा है। आपका पॉइंट ऑफ व्यू आगे मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है। बात यही है कि इस दौरे से काफ़ी कुछ हासिल हो सकता है, और ये उम्मीद भी की जा रही है कि हो सकता है जॉर्डन के बाद टर्की पाकिस्तान के साथ डिफेंस पैक्ट शामिल हो जाए, और अगर ऐसा हो जाता है तो ये एक इंतहाई खुशाइन बात होगी। अभी एक ब्रेक पर चलते हैं, जिसके बाद वापस आएंगे और बिहार में होने वाले इंतखाबात और उसके बाद आने वाले नताइज पर बात करेंगे। नाज़रीन, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। जनूबी एशिया में सियासत एक बार फिर से उलट पुलट हो चुकी है। मोदी ने बिहार तो जीत लिया, मगर सरहदों पर भारत हार रहा है।
چین لداخ میں آگے بڑھ چکا ہے، پاکستان گوادر میں طاقت کا مظاہرہ کر رہا ہے اور خطے کی نئی اسٹریٹجک صف بندیاں تیزی سے بنتی جا رہی ہیں۔ الیکشن جیتنا تو آسان تھا، مگر خطے کی بدلتی حقیقتوں کا مقابلہ کرنا اتنا ہی مشکل ہے بھارت کے لیے۔ آج کی سب سے بڑی کہانی یہ ہے کہ بھارت نے ووٹ تو لے لیے ہیں مگر میدان اس کے ہاتھ سے پھسل رہا ہے۔ میرے ساتھ موجود ہیں خان صاحب، سر آپ سے ہی میں آغاز کرنا چاہوں گی، مجھے بتائیں بہار میں تو الیکشن جیت لیا ہے، لیکن دوسری جانب سب سے پہلے میں چاہوں گی آپ کو سری نگر میں ہونے والا دھماکہ، کہ آپ کو وہ ان کا سیکیورٹی لیپس نہیں لگتا؟ I think بہت بڑا فیلئر ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو سو کالڈ ابھی ان کی اپنی رپورٹس تھیں کہ جو ایکسپلوسیو مٹیریل تھا وہ فرید آباد سے اکٹھا کر کے سری نگر پولیس اسٹیشن لایا گیا، بیکاز FIR وہاں پہ درج ہوئی تھی۔ مسلم ڈاکٹرز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، کوشش کر رہے ہیں جی کس طرح سے ہندو مسلم رنگ دیا جائے، اور رات کو مڈ نائٹ تقریباً 11:45 پہ بہت بڑا دھماکہ ہوا، یعنی کوئی 3 ٹن ایمونیشن تھا یا دیٹس ایکسپلوسیو مٹیریل تھا، اور یہ سمجھ نہیں آ رہی، اس میں پورا پولیس اسٹیشن اڑ گیا، اس کے اندر بہت سارے لوگ مارے گئے۔ میں تھنک ریسرچ انالیسس ونگ ہے، IB کے لوگ ہیں، سری نگر پولیس ہے، اور باقی جو ڈیجیٹل فورینسک لیبس تھیں ان کے لوگ تھے، اور اس میں شاید ایک جج بھی تھا جو بیسیکلی سامنے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہونا تھا۔ پھر کوئی 30 سے 40 لوگ زخمی ہیں، پورا علاقہ جو ہے سائٹ پہ اگر آپ دیکھیں آگ لگی ہوئی ہے، اور بہت زیادہ نقصان ہوا سول آبادی کا، اور ایون جو ان کے پرانے چیف منسٹر ہیں عبداللہ صاحب بھی آئے، فاروق عبداللہ جی کے بڑی بڑے طریقے سے ہینڈل کیا۔ تو یہ ٹوٹل اوقات ہے ان کی انٹیلیجنس کی کہ اگر آپ نے فالس فلیگ کرنا ہی تھا، مٹیریل اکٹھا کر کے آپ نے پھر خود ہی وہاں پہ دھماکہ ہو گیا۔ 3 کے جہاز گر چکے ہیں ابھی اسی ایکسرسائز میں جو پاکستان کو ڈرانے کے لیے کی تھی۔ تو آئی تھنک دے آر ان اے ویری بیڈ شیپ، اور ایک طرف مودی صاحب خوشیاں منا رہے ہیں، ٹھیک ہے ہندوتوا کی بالکل جیت ہوئی ہے، میں مانتا ہوں، بلکہ میں دعا کرتا ہوں کہ یہ 2030 تک یہی چلے، جتنی فالٹ لائن مودی صاحب نے بھارت کی ایکسپلوڈ کی ہیں پاکستان کو شاید ضرورت نہیں پڑے گی اس چیز کی۔ درست فرما رہے ہیں۔ ویسے تو ان کی جانب سے جو نوٹم جاری کیا گیا تھا، انہوں نے جو اپنی مشقیں کرنی تھی وہ تو کر لی، ان کا تو ٹائم گزر گیا، لیکن اس کے بعد دیکھیں ان کے ملک کے اندر ہی سیکیورٹی لیپس دیکھا گیا۔ لیکن اب میں چاہتی ہوں کہ اعجاز محمود صاحب آپ ذرا اس بات پر روشنی تو ڈالیں، جو پاکستان کی جانب سے نوٹم جاری کیا گیا ہے اور پاکستان بھی اپنی پوری فوجی مہارت کا، بری مہارت کا مظاہرہ کر رہا ہے، کیا بھارت کو ایک بار دوبارہ سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت ہے؟ کیا نہیں، دوبارہ خوفزدہ ہیں، اور وہ خوف ان کا کنٹینیو ہے۔ دوبارہ تو وہ کام کرنا ہوتا ہے نا جو پہلے موجود نہ ہو۔ ان کے اوپر بہت زیادہ سائیکولوجیکل پریشر ہے، کیونکہ وہ اس چیز کی توقع ہی نہیں کر رہے تھے، کبھی ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ پاکستان کے ساتھ کوئی کانفلکٹ ہو اور ان کو اتنی بری طرح اس میں مار پڑے، کیونکہ انہوں نے بڑا ہیویلی انویسٹ کیا۔ آپ دیکھیے ایئر فورس میں انہوں نے اپنا ایک 5 ایئرس ڈیولپمنٹ پلان بنایا، جس میں انہوں نے اربوں ڈالر کے جو ہے نا فنڈنگ کی، جس میں انہوں نے اپنے جو ایجنگ فلیٹ تھا اس کو انہوں نے ریپلیس کرنا تھا، جس کا ایک حصہ یہ رافیل کی انڈکشن تھی۔ یہ بڑے ایکسپینسو پلیٹ فارم، یعنی وہ آپ کو بالکل وہ مودی صاحب کی وہ تقریر بھی یاد ہوگی جب انہوں نے کہا جب ابھینندن والی ایپیسوڈ کے بعد کہ اگر ہم نے رافیل لے لیے ہوتے تو آج یہ دن نہ دیکھتے، لیکن وہ تو ایک MiG 21 گرا تھا اور ایک ان کا ہیلی کاپٹر اس میں گرا تھا، تیسرا جہاز تو ہم نے کلیم ہی نہیں کیا، تو اس کے اوپر وہ یہ سمجھ رہے تھے، اور تو اب تو وہ ان کو مل بھی گئے اور پھر بھی ان کو ایسی شکست ہوئی، تو وہ خوفزدہ ہیں، اسی لیے وہ ڈیسپریشن میں مختلف کام کر رہے ہیں جی۔ اور یہ جو ان کی ایون اگرچہ ہماری آج کی ڈسکشن کا موضوع نہیں ہے، لیکن یہ جو طالبان کے ساتھ اتنی قربتیں ہیں، یعنی وہ پاکستان دشمنی میں اور پاکستان کے خوف میں انہوں نے ان طالبان کو گلے سے لگا لیا ہے جن کے ساتھ ان کی آئیڈیالوجی نہیں ملتی، یعنی وہ ایکسٹریمسٹ مسلمان
یا اسلام کا ورژن پیش کرتے ہیں جو کہ اسلام کے قریب بھی نہیں ہے. یعنی ہر طرح سے پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے مصروف عمل ہیں. ٹھیک ہے, میں چاہتی ہوں شہزاد حسین بٹ صاحب, آپ بھی تو دیکھ رہے ہوں گے نا لداخ میں سچویشن. چین 450 کلومیٹر آگے بڑھ چکا ہے اور وہ بیک آف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. دوسری جانب پاکستان اپنی مشقیں جاری کر چکا ہے. تو بھارت تو کافی پریشان ہوگا, ایک تو لداخ والے ایلیمنٹ سے اور دوسرا آپ ہمارے عربین سی والی سائڈ پہ دیکھ لیں. منیزہ معین صاحبہ, چین جو ہے وہ لداخ میں بالکل آپ نے درست فرمایا بہت آگے تک بڑھ چکا ہے, اور پاکستان نے بھی اس کے ساتھ ساتھ گوادر میں اپنی بھرپور طاقت کا جو مظاہرہ کیا ہے. اس سے بھی راتوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں مودی کی. اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس وقت گوادر میں ہو کیا رہا ہے, یہ کیا پریپریشن ہے, یہ کس شہر کی آمد ہے کہ رن کام رہا ہے. لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ مودی نے اگر باہر کا الیکشن, بڑا صوبہ ہے, غربت بہت زیادہ ہے وہاں پر, اور تھے مال دے کے بھی بڑے ہوتے ہیں, ایک لمبی ڈیٹیل ہے جو بریگیڈیئر صاحب کو علم ہے, ہم اس کو بات کو چھوڑ کے سیدھا ایک فکرہ کہتے ہیں کہ جناب ہاں جی اس نے الیکشن جیت لیا ہے, بھارت نے ووٹ لے لیے ہیں, مگر میدان اس کے ہاتھ سے پھسل رہا ہے. میدان نہیں ہے اس کے پاس, ووٹ کی طاقت ضرور ہو سکتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دنیا کو غور کریں, پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کو غور کریں, کس طرح آپ سفارتی تعلقات کس سائڈ پہ لے گئے ہیں, اور مودی جو ہے وہ کس طرح سفارتی تعلقات پہ. بڑے خوبصورت بات کی بریگیڈیئر صاحب نے, انہوں نے ٹھیک کہا کہ اللہ کرے کہ مودی 20 سال تک اور رہے, وہ زندہ رہے, کیونکہ مودی نے ہی بھارت کو توڑنا ہے. اگر اندرا گاندھی کا خاندان راہل آ گیا یا کوئی اور آ گیا, وہ یار کئی ملک کو کھڑا ہی نہ کر لے. کہ مودی ہوگا, اور جس طرح سفارتکاری اس کا بیڑا گرک بھارت کا کر رہا ہے, وہ سب کو عیاں ہو گئی ہے. شہزاد حسین بٹ صاحب, وہ کہتے ہیں نا لاسٹ نیل ان دا کافن, تو وہ کہتا ہے کہ مودی ہی بھارت کے اندر وہ آخری کیل ٹھونکے گا. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. میں اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی, شہزاد حسین بٹ صاحب اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار خان اور ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز محمود ملک صاحب, آپ کا بہت شکریہ. مجھے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بان.